बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ दूध नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर भारत मुसलसल चीन को तंग कर रहा है और चीन के लिए दर्द सर बनता चला जा रहा है, जिस वजह से चीन ने भी अब भारत को लगाम देने का फैसला कर लिया है। भारत ने अभी क्वाड के अंदर शमूलियत इख्तियार की और उस शमूलियत का वाज़ेह पैगाम यह था कि भारत मगरबी ताकतों के साथ मिलकर चीन के असर रसूख को कम करेगा और चीन को यह बात किसी सूरत बर्दाश्त नहीं है। भारत मुसलसल चीन के लिए मुश्किलात खड़ी करने की कोशिश कर रहा है। पिछले साल भी उसने इसी तरह से वादी गुलवान के ऊपर कब्जा किया था, जिसके बाद चीन ने उनको इस तरह से बुरी तरह से मारा था और उनके 20 जवानों को हलाक किया था, जिसके बाद भारत ने फिर मुज़ाकरात की मिन्नत की थी और अब एक बार फिर भारत तंग कर रहा है। और भारत के तंग करने की सूरत में चीन ने भी फैसला कर लिया है कि वो भारत के साथ अब किसी सूरत भी नरमी नहीं बरतेगा और भारत को उन्होंने दो टोक अल्फाज के अंदर कह दिया कि या तो वो अपनी फॉरवर्ड पॉलिसी के ऊपर कंट्रोल करे, वरना फिर वो नताइज के लिए तैयार हो जाए। मैं आपको बताता हूं कि भारत और चीन के दरमियान बुनियादी तौर पर तनाज़ा है क्या, इनके दरमियान सरहद कितनी बड़ी है और चीन किस तरह से भारत को मुसलसल इस कोशिश में है कि किस जो उनका वन बेल्ट वन रोड का इनिशिएटिव है वो पूरी दुनिया को कवर करना चाहते हैं, वो डेवलपमेंट करना चाहते हैं, उसके अंदर वो भारत की भी शमूलियत चाहते हैं। लेकिन भारत मुसलसल अमेरिका की गोद में बैठा हुआ है और अमेरिका की गोद में बैठकर वो चीन को तंग कर रहा है। इसके ऊपर आज के इस वीलॉग के अंदर बात करेंगे और आपको ये भी बताऊंगा कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने जो तुर्क टीवी को इंटरव्यू दिया उसमें उनकी सबसे इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट ये थी कि जी वो टीटीपी के लोगों के साथ बात करना चाहते हैं, उसके लिए अफगान तालिबान जो है वो रोल प्ले कर रहे हैं और अगर जो ग्रुप्स पाकिस्तान के कानून और आइन के ताबे रहकर और अपने हथियार डालकर वक्त गुजारना चाहते हैं, एक आम आदमी की तरह जिंदगी गुजारना चाहते हैं, तो पाकिस्तान ने अपनी पॉलिसी तब्दील कर ली है और वो उसको वेलकम करेंगे। इसके ऊपर आज के इस वीलॉग के अंदर बात करेंगे और फिर आपको ये बताऊंगा कि दुनिया ने इसको किस तरह से रिस्पॉन्ड किया। खास तौर पर इस स्टेटमेंट के बाद अमेरिका ने क्या स्टेटमेंट दी और अमेरिका किस तरह से इसको रिस्पॉन्ड कर रहा है। अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि आपको हर रोज नई वीडियोस और नए मालूमात जो हैं वो मिलती रहें। सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि चीन और भारत की सरहद कितनी तवील है। ये सिक्किम से लेकर लद्दाख तक 3000 किलोमीटर की ये तवील सरहद है और इस 3000 किलोमीटर की तवील सरहद के अंदर कई ऐसे मुकामात हैं जहां पर तो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल जो है वो डिक्लेयर हो चुकी है, लेकिन कई मुकामात ऐसे हैं जहां पर इनका अभी तक सरहदी तनाज़ा चल रहा है। जिस तरह से पिछले साल वादी गुलवान का वाकया हुआ था और वादी गुलवान के वाकये में 20 भारतीय फौजी जो हैं वो मारे गए थे और 3 चीनी मारे गए थे, तीन चीनी फौजी मारे गए थे। लेकिन अब भारत ने क्या किया है, अब भारत लद्दाख तक अपनी एक्सेस बढ़ाने के लिए वो कश्मीर से सुरंग लेकर जा रहा है लद्दाख तक। उससे क्या होगा, ये बुनियादी तौर पर असलहे की फराहमी के लिए ये सुरंग बनाई जा रही है, क्योंकि लद्दाख के साथ 6 माह तक जो उनकी जब सर्दियां आती हैं तो वो कम्युनिकेशन गैप आ जाता है, वहाँ तक रसाई मुमकिन नहीं हो पाती। तो इसके लिए उन्होंने सोचा ये है कि सुरंग कायम की जाए और उन सुरंगों के ज़रिए से वो लद्दाख तक पहुँचेंगे और फिर लद्दाख जब पहुँचेंगे तो अल्टीमेटली वहाँ पर वो अपना असला पहुँचा सकेंगे, अपने फौजी पहुँचा सकेंगे और वो स्ट्रेटेजिकली चीन को मात दे सकेंगे। तो उसके लिए उसके ऊपर वो काम कर रहे हैं, लेकिन उससे पहले वो काम भी कंटिन्यू है उनका, लेकिन साथ साथ वो दीगर उन मुतनाज़ा इलाकों के अंदर भी दाखिल हो जाते हैं। चीन की जानिब से भी फिर ये मामला हुआ है कि वो अतरकंड के इलाके के अंदर उन्होंने शमूलियत इख्तियार की। अतरकंड जो है वो बुनियादी तौर पर भारत का इलाका है और चीनी वहाँ पर तकरीबन 5 किलोमीटर तक जो है वो आए हैं और आकर उन्होंने बाकायदा तौर पर घोड़ों के ऊपर चीनी सवार थे और उन्होंने आकर बाकायदा 5 किलोमीटर तक के एरिया का बाकायदा जायज़ा लिया और जायज़ा लेने के बाद उन्होंने फिर फैसला ये किया कि वो जो हैं वो वापस आएंगे और ताकि कशीदगी मज़ीद बढ़ ना सके, लेकिन भारत की जानिब से कोई मुज़ामत नहीं की गई। अच्छा जी, अब मैं आपको बताता हूँ कि चीन के
اس اترکھنڈ کے اندر داخلے کے بعد، اور پھر وہاں پر جو فوجیوں کی تعیناتی کے اوپر جو بھارت کے آرمی چیف نے اپنا 2 روزہ دورہ کیا، اور اس میں انہوں نے کیا اعلانات کیے، کیا میڈیا سے بات کی، کیا پالیسی سٹیٹمنٹس دی، وہ آپ کو بتاتا ہوں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ ہاں جی، میں تصدیق کرتا ہوں کہ چین کے ساتھ جو بھارت کی سرحد ہے، لداخ کے مقام کے اوپر فوج اتار دی ہے چین نے اپنی، اور وہ مشرقی لداخ اور شمال کی جانب جو ہے یہ ایک بہت بڑی تعداد کے اندر فوج اتاری گئی ہے، اور وہ یہ تصدیق کرتے ہیں کہ اتنی بڑی تعداد میں فوج کے اتارنے کی وجہ سے بھارت تشویش میں مبتلا ہے، اور اس تشویش کو انہوں نے کہا ہے کہ وہ مبتلا بھی ہیں، اور وہ مسلسل حالات کو مانیٹر کر رہے ہیں۔ دوسرا وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم ہر قسم کے مقابلے کے لیے تیار ہیں۔ یہ انڈینز کی سٹیٹمنٹ ہے، انڈینز کہہ رہے ہیں، میں انڈیا کے آرمی چیف کی سٹیٹمنٹ کوٹ کر رہا ہوں، اور وہ کہتے ہیں کہ ہم پر امید ہے کہ جی 13ویں جو مذاکرات کا راؤنڈ ہوگا اسی اکتوبر کے اندر، وہ کہتے ہیں اس کے اندر ہم کسی نہ کسی نتیجے پر پہنچ جائیں گے اور ڈس انگیجمنٹ ہو جائے گی، اس کی انہوں نے امید ظاہر کی، اور مسائل جو ہیں وہ حل ہو جائیں گے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ لائن آف ایکچوئل کنٹرول کے اوپر اگر کوئی بھی مس ایڈونچر ہو جاتا ہے تو اس سے بچنے کے لیے انہوں نے ساتھ ایک دھمکی نما پیغام بھی دیا ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے وہاں پر 50 کلومیٹر تک مار کرنے والی ایک ایسی مشین گن وہاں پر ڈپلوائے کر دی ہے جو کہ 50 کلومیٹر تک مار کر سکتی ہے نشانے کو، اور یہ 50 کلومیٹر تک وہ کہتے ہیں کہ اگر ہلی ایریا بھی ہو تو تب بھی یہ اپنی ایفیشنسی ڈاؤن نہیں کرتی۔ اس کو انہوں نے نام دیا ہے، یہ بھارت نے اپنی بکلاہٹ کا اظہار کیا اور اس کو انہوں نے نام دیا ہے K9 وجرا، یہ بھیج دیا انہوں نے، اور یہ ٹارگٹ کو ہٹ کر سکتی ہے، یہ بھارتی آرمی چیف کہہ رہے ہیں۔ ساتھ ساتھ وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی ہم تشویش میں مبتلا ہیں، چین کی جانب سے فوج آ گئی ہے، جبکہ چین نے رسپونڈ کیا۔ چین کہتا ہے کہ ایسا کچھ نہیں ہے، بھارت اپنی فارورڈ پالیسی کو اپنائے ہوئے، وہ اپنی فارورڈ پالیسی چھوڑ دے، وہ خطے کے اندر امن کا خواہاں ہے، وہ چاہتا ہے کہ تنازعات کا حل ہو، تو وہ فارورڈ پالیسی چھوڑ دے، وہ چین کے علاقوں کے اوپر قبضہ کی جو خواہش ہے اس کی، وہ اس خواہش سے پیچھے ہٹ جائے، اور اگر وہ اس خواہش سے پیچھے ہٹ جاتا ہے تو پھر سرحدی تناؤ ختم ہو جائے گا، چین اپنی فوج واپس بلا لے گا، بھارت اپنی فوج واپس بلا لے گا، اور جو انہوں نے چین نے جو اسٹریٹجکلی جو بھارت وہاں پر لداخ تک پہنچنے کے لیے جو سرنگیں کھود رہا ہے، وہ سرنگیں جو ہیں اس کی تشویش بہرحال چین کو مبتلا ہے، اور پھر جو کوارڈ کے اندر انہوں نے بھارت نے شمولیت اختیار کی ہے، اور جو امریکہ اور دیگر ممالک کے ساتھ مل کر وہ یہ چاہتا ہے کہ چین کا اثر و رسوخ کم کیا جائے، اس کے اوپر چین پوری طرح سے تیار ہے، اور چین یہ سمجھتا ہے کہ مغربی طاقتوں کے ذریعے سے بھارت چین کا اثر و رسوخ کم نہیں کر سکتا۔ وہ افغانستان کو اپنے ساتھ ملائے گا، وہ روس کو اپنے ساتھ ملا رہا ہے، وہ ایران کو اپنے ساتھ ملا رہا ہے، وہ پاکستان کو اپنے ساتھ ملا رہا ہے، اور وہ دنیا بھر کے ان بڑے ممالک کو اپنے ساتھ ملا کر آگے بڑھ رہا ہے، جن کے ذریعے سے اس کی اکانومی بھی مضبوط ہو رہی ہے، جس کے ذریعے سے دنیا بھر کے اندر اس کی پروڈکٹس بھی پہنچ رہی ہیں، اور دنیا بھر کے تمام ممالک اس کی پروڈکٹس کے ذریعے سے اس کی اکانومی کو ڈیولپ کر رہے ہیں۔ اور اچھا جی، اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ پاکستان نے جو سٹیٹمنٹ دی ہے اور کہا ہے کہ ٹی ٹی پی کے لوگوں کو وہ جگہ فراہم کریں گے، موقع فراہم کریں گے، معافی کا اعلان کیا ہے، یہ بہت بڑی سٹیٹمنٹ تھی اس کل کے انٹرویو میں۔ اس سٹیٹمنٹ کے اندر وزیر اعظم پاکستان کی جانب سے یہ جو عام معافی کی پیشکش، یا آپ سمجھ لیں کہ عام معافی اور گفت و شنید کی بات جو آگے کی گئی ہے، جس کے اوپر انہوں نے پھر 20 دن کا سیز فائر کا اعلان بھی کیا ہے، یہ ایک بہت بڑی سٹیٹمنٹ ہے۔ اس کو لے کر کے اس سارے سینیریو پہ امریکہ نے جو رسپونڈ کیا اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے۔ امریکہ کہتا ہے کہ جناب ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ ایک مضبوط شراکت داری ہو، جس کے اندر پاکستان تمام انتہا پسند گروپوں کے خلاف کارروائی کرے، اور تمام انتہا پسندوں اور عسکریت پسندوں کے خلاف تسلسل کے ساتھ کارروائی جو ہے وہ کرتا رہے، اور پاکستان اگر یہ تسلسل کے ساتھ کارروائی کرتا رہے گا تو اس صورت کے اندر چین اور پاکستان کے ریلیشنز اور چیزیں جو ہیں وہ آگے بڑھیں گی۔ اب یہ تو انہوں نے اپنی ڈیمانڈ کر دی ہے، اور وہ ڈیمانڈ جو انہوں نے کی ہے، یہ ماضی کے اندر بھی اس طرح کی ایک ڈیمانڈز کرتے رہے ہیں، ڈو مور کا پاکستان سے مطالبہ کرتے رہے ہیں، لیکن پاکستان نے اب چونکہ ڈو مور سے انکار کر دیا ہے، اس سارے سینیریو کے اندر پاکستان سے یہ پھر ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ جی آپ تسلسل کے ساتھ عسکریت پسندوں کے خلاف کارروائی کریں۔ تو یہ جو تسلسل کے ساتھ کارروائی کی خواہش امریکہ کے اندر جنم لے رہی ہے، اس سے یہ تاثر ملتا ہے کہ ٹی ٹی پی کے ساتھ جو
पाकिस्तान चाह रहा है कि अमन आए दुनिया के अंदर, पाकिस्तान के अंदर अमन आए। और अगर कुछ ग्रुप्स बाकायदा तौर पर हथियार डालते हैं और ऐलान करते हैं कि वो किसी किस्म की कार्रवाइयों में हिस्सा नहीं लेंगे, तो वो यकीनी बात है कि अमन की ज़मानत है, अमन आएगा उससे। तो वो बात उनको सूट नहीं करती। क्यों? क्योंकि वो तो चाहते हैं कि जंग रहे, वो तो चाहते हैं उनका असला बिकता रहे, वो तो चाहते हैं कि खित्ता अनरेस्ट का शिकार रहे और वो दूर 7 समंदर दूर बैठकर इस सारी चीज़ को एंजॉय करते रहें और कहते रहें कि हाँ जी, हम कहते ना थे कि मुसलमानों के अंदर इस तरह के शरपसंद लोग मौजूद हैं। गो इसका मज़हब से कोई ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन बहरहाल उनको तो कहने का मौका मिलेगा और वो ये कहते रहेंगे। तो इस सारे सिनेरियो के अंदर पाकिस्तान की जानिब से, वज़ीर आज़म पाकिस्तान की जानिब से जो स्टेटमेंट दी गई है कि जी वो चाहते हैं कि अस्करियत पसंदों में से जो लोग, जो ग्रुप्स माफ़ी मांगना चाहते हैं, कौमी धारे में शामिल होना चाहते हैं, उनको कौमी धारे में जगह दी जाए। उसके ऊपर अमेरिका ये चाहता है कि नहीं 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 नहीं, आप इंतहा पसंदों के ख़िलाफ़ कार्रवाई करें, दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ कार्रवाई करें। तो ये साबित करता है कि अमेरिका खित्ते के अंदर आज भी अमन का ख़्वाह नहीं है। मुझे इस वीलॉग से इजाज़त दीजिए। आपको हर वक्त नई अपडेट से आगाह करते रहेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।